welcome back to our channel. I am Jolly and I am Nikita. कैसे आप सब? I hope आप बहुत अच्छे हो. So guys, जैसे कि आप सभी को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं मौलाना तारिक जमील की एक और वीडियो पे. और गाइस इस वीडियो के लिए हमें बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे, बहुत ज्यादा. एंड देन फाइनली आज हम उस पर रिएक्शन देने जा रहे हैं. सो गाइस देखते ही वीडियो कैसी होती है. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना. लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है. सो गाइस मेक श्योर टू फॉलो अस. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. राबिग, अब इस रास्ते में नहीं जो आप जाते हैं, पुराने रास्ते, वहां भूख लगी तो एक खेमा देखा. वहां ये हजरत अबू बकर के गुलाम आमिर बिन फहरा और गाइड अब्दुल्ला बिन उरैकत, वो मुसलमान नहीं थे, काफिर थे वो उस वक्त, और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. तो वहां एक बुढ़िया बैठी थी खेमे में. कहा जी कुछ खाने को मिलेगा? मैं कहा बेटा कहत का जमाना है, कुछ भी नहीं. तो एक बिल्कुल मरियल बकरी खड़ी हुई थी. तो आपने कहा मैं इसका दूध निकालूं? उन्होंने कहा पुत्र दूध तो मांस ही कोई नहीं तो दूध किथों करना है. आपने कहा माँ जी इजाजत दे दो, अगला काम मेरा है. ठीक है. तो जो कि एक अनहोनी हो रही थी ना, तो आपको बड़े गौर से देखती रही. तो आपने वो उसको खींचा और उसको जो थनों को हाथ लगाया तो ऐसे लटक के नीचे आ गए, दूध से भर गए. अच्छा, बकरी से निकलता एक पाव दूध. हम गांव में रहते हैं, बकरियां हर वक्त चारों तरफ होती. एक पाव से ज्यादा दूध निकल. आपने पूरा बर्तन भर दिया. फिर वो माँ जी को पेश किया. उम्म माबद उनका नाम है. उन्हें पिया, फिर अपने तीनों साथियों को पिलाया, फिर बाद में खुद पिया. उसके बाद दोबारा दूध निकाल के फिर बर्तन भर दिया. लिहाजा और परेशान हो गई. बकरी की उम्र होती है 7 साल. उसके बाद वो खुद मर जाती है 7 साल आमतौर पर. ये बकरी 22 साल जिंदा रही अल्लाह के नबी के हाथ लगने की बरकत से. 22 बरस. और मर गई, ज़बह नहीं हुई, मर गई. हजरत उस्मान के जमाने में जाके मर गई खड़े खड़े. शाम को जब उसका खामिद आया तो उसने देखा बर्तन में दूध. कहने लगा ये दूध कहां से? उन्हें कहा ये बकरी से. कहा तेरा दिमाग खराब है, इथू किथू निकल है? माँ से दे उत्ते कोई नहीं, दूध किथू आ गया? इसी से एक बरकत वाला नौजवान आया था, कोई उसके हाथों में ही बरकत थी. तो कहने लगा कैसा था जरा बताओ. तो उसने हमारे नबी का हुलिया बयान किया. उन्होंने कहा रअयतु रजुलन ज़ाहिरल वदाअ अबलजल वज्ह हसनल खल्क़ लम तइबहु सजला लम तुज़रि बिही सअला अज़ज अक़रन वसीमुन क़सीम फ़ी ऐनैहि दअज फ़ी सौतिही सहल फ़ी लिह्यतिही कफ़ाफ़ा फ़ी उनुक़िही सतअ इन तकल्लम अलाहुल बहा व इन सकत अलाहुल वक़ार फहुव अंदर सलाफ़ा. सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत उसने हमारे नबी को ऐसे हमारे सामने खड़ा कर दी. वो कहने लगी मैंने एक नौजवान देखा, मुझे यूं लगा जैसे 14वीं का चांद कपड़े पहन के जमीन पे उतर आया हो. मुझे तो ऐसा लगा जैसे 14वीं का चांद खुद ही उतर आया हो कपड़े पहन के. चमकता चेहरा, खूबसूरत जिस्म, पेट बढ़ा हुआ नहीं, सर के बाल उड़े हुए नहीं, यानी गंजे नहीं, सर से लेकर पांव तक चमकता हुआ जिस्म. जिधर से देखती थी हसीन नजर आते थे. कसीम, जितना देखती थी देखने का शौक बढ़ता था. वसीम, दुनिया में खूबसूरत तो हर दौर में आते रहेंगे. वसीम और कसीम दुनिया में एक आया, ना पहले ना बाद. यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे हसीन थे,
لیکن وسیم اور قسیم صرف ایک ہستی ہیں, ایک ہستی, وہ ہمارے نبی ہیں. کہ وسیم اسے کہتے ہیں جس کو جتنا دیکھا جائے اتنا دیکھنے کا شوق بڑھے, آنکھ نہ بھرے, آنکھ نہ بھرے. اب ایک دفعہ دیکھتے ہیں زیادہ شوق ہوتا ہے, دوسری دفعہ اس سے کم, تیسری دفعہ اس سے کم, آخر میں آپ کہتے ہیں یار ویکھو یا چھڈو پرا, ویکھو یا چھڈو پرا. وسیم اسے کہتے ہیں جس کو زندگی بھر دیکھو آنکھ نہ بھرے, اسے کہتے ہیں وسیم. اور قسیم اسے کہتے ہیں کہ جس کو جدھر سے دیکھو ہر طرف سے حسن کے جلوے ہوں, اسے کہتے ہیں قسیم. سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک, سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخن تک جس کی ہر چیز خوبصورت ہو, اس کو کہتے ہیں قسیم. تو میں اس بی بی پہ قربان جاؤں, اس نے کیا وصف بیان کیا, کیا یوں لگا جیسے چاند کپڑے پہن کے آ گیا ہو, یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند زمین پہ اتر آیا ہو. جدھر سے دیکھتی تھی حسن ہی حسن تھا, اور جتنا دیکھتی تھی دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا. آنکھیں بڑی خوبصورت. میں ایک حدیث اور ساتھ جوڑ دیتا ہوں. آپ کی آنکھوں کے بارے میں 7 الفاظ ہیں, ادعج, اشکل, اکحل, احور, اہدب, انجل, ابرج. 7 الفاظ. اور ان 7 کا ایک ترجمہ ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو نہیں عطا فرمائی. سوکھا ترجمہ کرا, سوکھا ترجمہ, اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو, موٹی, لمبی, سرخ دھاریاں, پتلی سیاہ, سفیدی سفید, پلکیں لمبی, بغیر سرمے کے سرما لگا ہوا, گہری آنکھ, چمکتی آنکھ, نورانی اور روشن آنکھ. آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کوئی بات نہیں کر سکتا تھا, برداشت نہیں کر سکتا تھا, آنکھ جھک جاتی تھی. اس لیے آپ یوں دیکھا کرتے تھے, ایسے آپ ایسے نہیں دیکھتے تھے, ایسے دیکھتے تھے, تھوڑا ادھر سے تھوڑا ادھر سے. کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تھے. ہمارے نبی کیسے حیا والے تھے, مردوں میں بھی آنکھ نہیں اٹھاتے تھے, اتنی حیا تھی. عورت تو بڑی دور کی بات, مردوں میں بھی حیا کی وجہ سے آنکھ بھر کے نہیں دیکھتے. کبھی کبھی آپ کی جب آنکھ اٹھتی تھی تو پھر سارے صحابہ ایسے ہو جاتے تھے, آپ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا. صرف 2 آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے, ایک ابو بکر اور ایک عمر, بس باقی کو نہیں دیکھ سکتا تھا. تو وہ بی بی کہنے لگی کیا خوبصورت آنکھ تھی, اور بھویں لمبی گول کمان کی طرح. فی صوتہ سحر, آواز میں ایک جادو تھا, کشش, روح, نغمہ تھا آواز میں. یہ ساری آواز کی کوالٹیز. آواز میں روب ہو تو نغمہ نہیں رہتا, نغمہ ہو تو روب نہیں رہتا ہے. لیکن میرے نبی کی آواز میں نغمہ بھی تھا, روب بھی تھا, کشش بھی تھی, جادو بھی تھا. سو گائز, ہم نے آج تک اتنے سارے بیان سنے ہیں, بٹ یہ بیان بہت زیادہ الگ ہوگا اور الگ تھا ہمارے لیے, کیونکہ ایک تو ہمیں اس کے لیے اتنی زیادہ ریکویسٹ آئی تھی, اور ساتھ میں بہت زیادہ ایک بہت الگ ویڈیو ہے, کیونکہ یہ پراپر ایسا بیان نہیں ہے جس سے ہمیں کچھ مطلب ویسی نالج ملے کہ ہمیں لائف میں ایسا کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے. بٹ انہوں نے جس طرح ان کے پورے مطلب وہ بتائے کہ وہ کیسے دکھتے ہیں, مطلب جیسے ان کا ٹائٹل تھا نا, وہ کیسے دکھتے تھے, بالکل انہوں نے وہی ویڈیو میں دکھایا کہ ان کا پورا پرسنالٹی وہ کیسے دکھتے تھے. اینڈ مطلب جیسے انہوں نے بتایا کہ وہ پورے مطلب ان کا جو پورا شریر تھا وہ کائنڈ آف شائن کر رہا تھا, جیسے چاند کو کپڑے پہنا دینے والی بات ہوتی ہے نا, انہوں نے بولی بھی ہے اس ویڈیو میں. اور مطلب پوری باڈی میں مطلب سر سے لے کے پیر تک کی ایک ایک چیز بولی کہ بہت زیادہ اچھی ہے. اور
उन्होंने आंखों का बोला कि आंखें इतनी हाँ। सुंदर थी, सेवन करके कुछ बताया था, हाँ, वो मतलब I think- हाँ वो बोल रहे थे 7 तरीके के आई थिंक हाँ, वो कुछ वर्ड होते words होते हैं, हैं, एंड हाँ। वैसी आंखें किन्हीं की नहीं, किसी की किसी भी की नहीं नहीं, होती, हाँ। बट उनकी थी। हाँ। एंड ऐसा मतलब कोई भी देखता था तो वो सच में मतलब ऑब्वियसली किसी की इतनी अच्छी होगी तो आँखें बोलेगा तो, ही, हम्म। बट वो बोलते थे कि वो हमेशा मतलब उन सबसे रिस्पेक्ट से बात हया, करते थे। एक वर्ड यूज किया था, हया। हाँ। हम्म। मतलब वो किसी को भी डिसरिस्पेक्ट से बात नहीं हम्म। करते थे, मतलब उनकी पूरी पर्सनालिटी उन्होंने बताई वो कैसे दिखते थे। और गाइस आप लोग बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सो गाइस मेक श्योर टू फॉलो अस। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।